क्या फ़ायदा दुआएं मांग के। हम रोज़ दुआएं मांगते हैं, दुआओं में कुछ मिलता नहीं, हमें क्या फ़ायदा। इसलिए हम नमाज़ पढ़ के जल्दी से उठ के चले जाते हैं। इतने सालों में जो दुआएं हमने मांगी हैं उनका कुछ हमें सिला नहीं मिला, तो क्या फ़ायदा। जी हाँ नाज़रीन, बहुत से लोगों का यही कहना होता है कि मौलवी साहब हमने बहुत दुआएं मांगी आज तक, बहुत सारी अल्लाह से गिड़गिड़ाया, रोए, बहुत सारी दुआएं मांगी, लेकिन हमें आज तक कुछ नहीं मिला, तो क्या फ़ायदा। जब कुछ मिल नहीं रहा है तो क्या फ़ायदा। तो बहुत सारे लोगों का ऐसा कहना है। तो आज इस वीडियो में हम तमाम की तमाम वीडियो में इसी चीज़ के ऊपर बात करेंगे कि दुआएं मांगने से हमें क्या मिलता है और दुआएं कब कबूल होती हैं, कब दुआ मांगनी चाहिए। तो बने रहें वीडियो के आखिर तक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, मेरे चैनल में आपका खैर मकदम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। नाजरीन किराम, आप जानते हैं कि आज रमज़ान मुबारक का महीना चल रहा है। एक मुसलमान हर तरीके से, हर तरफ से इस सीज़न में अपने लिए बहुत सारी जो सवाब कमाता है, रोज़े के ज़रिए से, तरावी के ज़रिए से, कुरान की तिलावत के ज़रिए से और सदक़ात खैरात से, हर तरीके से अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ से वो सवाब कमाने की कोशिश करता है। लेकिन आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो इबादत करते हैं, रोज़ा भी रखते हैं, तरावी भी पढ़ते हैं, इसी तरह बहुत सारी बातें करते हैं, लेकिन दुआएं नहीं मांगते। दुआएं नहीं मांगते और ऐसा कहते हैं कि जब हमने बहुत टाइम से, हम बहुत अरसे से हम दुआएं मांग रहे थे, हमने कुछ नहीं मिला, तो अब क्या फ़ायदा। तो ये गलत बात है। सबसे पहली चीज़ आप ये देखें कि जब दुआएं हम मांगते हैं तो वो दुआएं हमारी 3 दर्जे में कबूल होती हैं। सबसे पहला दर्जा, जब हम कोई चीज़ मांगते हैं अल्लाह तबारक व तआला से, या तो वो चीज़ हमें मिल जाती है, हो गया एक दर्जा दुआ का, जो चीज़ हमने मांगी वो चीज़ हमें मिल गई। उसके बाद दूसरा दर्जा क्या है कि जब हमने कोई चीज़ मांगी उस वक्त वो न मिली, जब हम मांग रहे थे उस वक्त वो नहीं मिलती, कुछ देर बाद उससे भी बेहतर मिलती है। तो ये हो गया दूसरा दर्जा। और तीसरा दर्जा, जो चीज़ हम मांग रहे हैं हमारे उसमें कुछ नहीं मिलता, वो दुआएं हमारे लिए आखिरत में ज़रिया बनती हैं, और आखिरत में जब हमारा हिसाब किताब लिया जाएगा उस वक़्त हमारे इन दुआओं का बदला जो है हमें वहाँ दिया जाएगा बहुत सारे सवाबों के ज़रिए से। तो गोया जो दुआ हम मांगते हैं ये हमें 3 दर्जों में कबूल होती है। पहला दर्जा, या तो जो चीज़ हम मांग रहे थे वो हमें फौरी तौर पर अता की गई। दूसरा दर्जा, जो चीज़ हम मांग रहे थे उस वक़्त तो नहीं, लेकिन कुछ वक्त के बाद हमें उससे भी बेहतर चीज़ अता की गई। और तीसरा दर्जा, वो दुआ हमारे लिए आखिरत में ज़ख़ीरा बन गई। तो ये 3 दर्जों में हमारी दुआएं कबूल होती हैं। और अब दूसरी एक और बात समझ लें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब हम दुआ मांगें तो दुआ मांगते वक्त अल्लाह तबारक व तआला के सामने गिड़गिड़ाएं, रोएं। अगर हमें रोना नहीं आता तो हम रोने जैसी शक्ल बना लें कि हम अल्लाह तबारक व तआला से मांग रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला के सामने रोएं, गिड़गिड़ाएं। अगर वो नहीं हो रहा है तो हम रोने की शक्ल बनाएं और अल्लाह तबारक व तआला से खूब खूब मांगे। अल्लाह तबारक व तआला खुद फरमाते हैं, काल रब्बुकुम अदऊनी अस्तजिब लकुम, कि आप मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करूँगा। और जब हम अल्लाह तबारक व तआला से मांगते ही नहीं हैं, या हमें मांगने का तरीका ही नहीं आता, हम एक तरफ से अल्लाह तबारक व तआला से मांगते हैं, दूसरी तरफ हमारा ख्याल दूसरी चीज़ों में होता है, तो गोया हमें जब मांगना है, एक तो हमें अल्लाह तबारक व तआला से खूब खूब मांगना है। और कब मांगना है? एक मजदूर जब होता है, मजदूर मजदूरी करने के बाद अपने मालिक के पास जाता है और कहता है कि मैंने आपका काम कर दिया, मुझे इतने रुपए मेरे बनते हैं, इतने पैसे बनते हैं, आप मुझे दे दें। तो वो दे देता है, और कभी खुशी के मारे कभी और भी ज़्यादा दे देता है। तो जब हम रोज़ा रखते हैं, दिन भर हमने भूख बर्दाश्त की, प्यास बर्दाश्त की तमाम मशक्क़तें बर्दाश्त की, जब शाम का वक्त आया, इफ्तारी का वक्त आया, तो हमने दुआ नहीं मांगी। हमने सामने खाने पीने की कोई चीज़ रखी, जो ही अजान हुई, जो ही इफ्तार हुआ, हमने उठा के वो मुंह में भर दिया, तो बस मुकम्मल हो गया। हमने नमाज पढ़ी, जब दुआ का वक्त आया तो हम मस्जिद से उठ के चले आए। हमने रोज़ा रखा, हमने तरावी पढ़ी, हमने कोई भी इबादत की, जब दुआ का वक्त आता है तो हम दुआ नहीं मांगते हैं। अक्सर आप देखें कि फजर के वक्त या नमाज में किसी भी वक्त, या फिर तरावी के वक्त, लोग एक एक घंटा खड़े होकर तरावी अदा करते हैं, तरावी पढ़ते हैं, लेकिन जब दुआ का वक्त आता है उठ के चले जाते हैं। इसी तरह तमाम फ़राइज़ 5 वक्त नमाजों में भी आप देखें, जब दुआ मांगने का वक्त आता है, फ़र्ज़ नमाज अदा की, सुन्नतें अदा किए, लेकिन जब दुआएं मांगने का वक्त आता है वो दुआ नहीं मांगते, उठ के चले जाते हैं और कहते हैं कि मांगेंगे, देखेंगे, अभी कबूल नहीं हो रही है। तो इस चीज़ के पीछे हम पड़े हैं। इसीलिए जब हम अल्लाह तबारक व तआला से नहीं मांगते तो हम पूरी दुनिया से मांगने लगते हैं। हमने अल्लाह तबारक व तआला के सामने हाथ नहीं फैलाया तो हम पूरी दुनिया के सामने हाथ फैला रहे हैं। लिहाजा देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है। हम मांगें तो किससे मांगें? अल्लाह तबारक व तआला से। और तब मांगें जब हमारा दिल चाहे, तब मांगें जब ऐसे अवकात हों। हमने दिन भर रोज़ा रखा है और रोज़ा रख कर हमने अल्लाह तबारक व तआला के एक हुक्म पर हमने अमल किया है,
کہ اللہ ہم نے تیرے حکم پر پیاسے رہے، بھوکے رہے، ہم نے تمام کی تمام چیزیں برداشت کی، اب ہمیں عطا فرما۔ ہم نے تراویح پڑھی، ہم نے دن میں روزہ رکھا، رات میں تراویح پڑھی، 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ہم کھڑے رہے، لیکن جب دعا کا وقت ہے ہم اٹھ کے بھاگ گئے، تو اس وقت ہمیں دعائیں مانگنی چاہیے، سحری کے وقت مانگنی چاہیے۔ اسی طرح جب ہم صدقات کریں، خیرات کریں، اس وقت ہمیں دعائیں مانگنی چاہیے۔ تو تمام کے تمام اوقات میں ہم کسی بھی وقت، جب ہم سحری سے پہلے جب ہم تہجد اٹھ کے پڑھتے ہیں، تو اس وقت ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دیں گے، اور اس پر ہمارا یقین ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دیں گے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ تم مجھ سے مانگو، میں عطا کرنے والا ہوں، اور بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام چیز کو عطا کرتے ہیں۔ اور دعا کو معمولی عبادت نہ سمجھیں، دعا ایک ایسی عبادت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ بندوں کا گہرا تعلق بناتی ہے۔ تعلق جوڑنے کے لیے، تعلق قائم کرنے کے لیے ایک دعا ہی ایسا عمل ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے دعا مانگنے سے جو قائم ہوتا ہے۔ جب ایک انسان عبادت کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، یا کوئی اور صدقات خیرات جو بھی نفلی عبادت جو بھی کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتا ہے، یا اللہ آپ نے مجھے حکم دیا اور کہا کہ یہ کام کرنے ہیں، میں نے تیری رضا کے لیے کیا، مولا کریم مجھے اس کے بدلے میں فلاں فلاں چیز عطا فرما۔ مولا کریم آپ جانتے ہیں کہ میں پریشان ہوں، بیماری ہے، مصیبت ہیں، آفات ہیں، بلیات ہیں، تمام کی تمام پریشانیاں ہیں، جو بھی کچھ چیزیں ہیں وہ تمام کی تمام اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام چیزوں سے واقف ہیں، لیکن آپ خود گن کر ان کے سامنے رکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کہ یا اللہ مجھے ان تمام پریشانیوں سے حفاظت فرما، مجھے یہ تمام چیزیں عطا فرما، میری بیماری چل رہی ہے، میری بیماری کو دور فرما، شفا عطا فرمائی۔ تمام کی تمام چیزیں جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہم رکھیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دیں گے۔ اور رو رو کر مانگیں، اگر رویا نہیں جا رہا ہے تو رونے والی شکل بنائیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں۔ آج دیکھیں جو انسان اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہیں مانگتا، جو انسان تکبر دکھاتا ہے، وہ پوری دنیا سے مانگتا ہے، ہر ایک کے سامنے اس نے ہاتھ رکھا ہوا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہیں مانگا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ نہیں مانگ رہا ہے۔ تو اگر ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے گہرا تعلق بنانا ہے، اگر ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ تعلق جوڑنا ہے، تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو منوانا ہوگا، ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی تمام چیزیں مانگنی ہوں گی، اور بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عطا کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دے دیں گے۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ الدعاء مخ العبادہ، کہ دعا جو ہے وہ عبادت کی مغز ہے، یعنی جس طرح انسان کے اندر ایک مغز کا کام ہوتا ہے، ایک دماغ کا کام ہوتا ہے، اسی طرح عبادت میں ہے جو مغز کون سی ہے، دعا ہے۔ تو بہت سے لوگ دعا کو ایسے ہی سمجھ دیتے ہیں، بیکار سمجھتے ہیں، نمازوں میں نماز پڑھی، 2 منٹ 4 منٹ 5 منٹ دعا نہیں کی، سلام پھیرا اٹھ کے چلے گئے، تسبیحات پڑھی اٹھ کے چلے گئے۔ تو دعائیں مانگنی چاہیے، خاص کر افطاری کے وقت جب ہم مزدوری کرتے ہیں تو ہم مزدوری کرنے کے بعد ہم مالک کے پاس جاتے ہیں، اسی طریقے سے جب ہم کوئی ایسا عمل کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہمیں حاضر ہونا ہے، اور ہم حاضر ہوئیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں کہ یا اللہ ہمیں تمام کی تمام چیزیں عطا فرما، یا اللہ ہمیں یہ چیز عطا فرما، ہمیں وہ چیز عطا فرما۔ تو اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہمارا گہرا تعلق بنتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ بھی خوش ہوتے ہیں کہ دیکھو میرا بندہ میرے پاس آ گیا، دیکھو میرا بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے، کسی دوسرے کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا رہا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں تمام کی تمام چیزیں عطا کرتے ہیں، اور پھر دعا ہماری قبول ہوتی ہے۔ وہ میں نے شروع میں ہی کہا کہ 3 درجوں میں ہوتی ہے، یا تو وہ چیز ہمیں اسی وقت مل جاتی ہے، یا کچھ وقفے کے بعد اس سے بھی بہتر اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتے ہیں، یا وہ دعائیں ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بن جاتی ہیں۔ اگر ویڈیو اچھا لگا ہو تو صدقہ جاریہ کے طور پر دوسروں تک بھی شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں، پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔